DGISI कान खोल के सुन लो मेरे। मैं जो चीजें जानता हूं, मैं अपने मुल्क की खातिर, अपने इदारों की खातिर मैं चुप हूं, मैं बोलता नहीं हूं, क्योंकि मैं अपने मुल्क को नुकसान नहीं पहुंचाना चाहता। मैं नवाज शरीफ की तरफ भगोड़ा नहीं हूं, जो यहाँ तो चुप करके दुम दबा के बैठा रहे और लंदन जाके फौज को बुरा भला कहे। मैंने इस मुल्क से जाना नहीं, मेरा जीना मरना इस मुल्क पे। मैं वो पाकिस्तान देखना चाहता हूं जो एक आजाद मुल्क हो, और आजाद मुल्क के लिए आपको एक ताकतवर फौज चाहिए। अगर आपकी फौज कमजोर होती है तो मुल्क की आजादी चली जाती है। तो हम DGISI साहब, जब हम तनकीद करते हैं, हमारी तामीरी तनकीद है, आपकी बेहतरी के लिए करते हैं। हम अपने मुल्क को नुकसान नहीं पहुंचाना चाहते। और मैं फिर से कह रहा हूं, मैं बहुत कुछ कह सकता हूं, आपके जवाब दे सकता हूं, लेकिन मैं ये नहीं चाहता कि मेरे मुल्क के इदारे कमजोर हो। और मैं आज जो निकला हूं, ये मेरा जो सफर है, ये मेरा सफर जो इस्लामाबाद पहुंचेगा, इसका सिर्फ एक मकसद है कि हम इस मुल्क में हकीकी आजादी और कैसे चाहते हैं। आपने ये कहा कि जी गैर आईनी चीजें, DGISI मैं कोई गैर आईनी चीज आज तक नहीं की। मैं साफ और शफाफ इलेक्शन चाहता हूं, और साफ और शफाफ इलेक्शन में मेरी आवाम फैसला करे कि इस मुल्क की क़यादत कौन करेगा। ना वाशिंगटन करे, ना अमेरिका करे, ना कोई और करे, आवाम को फैसला करने दो। आज इंशाअल्लाह हमारा जो सफर शुरू है, मैं आज अपनी अदलिया को कहना चाहता हूं कि ये आइन के बीच में, कानून के बीच में रह के हम चलेंगे। हम जो भी हमारे सुप्रीम कोर्ट ने हमें जिस इलाके के अंदर कहा है, जिधर इस्लामाबाद में उन्होंने इजाजत दी है, इलाकों में जाएंगे। कोई कानून नहीं तोड़ेंगे, कोई रेड जोन में नहीं जाएंगे। हमेशा 26 साल हमने हमेशा कानून और आइन के बीच में हम चले। हमारे पुरअमन एहतजाज होते। आज आप या देखें, या फैमिलीज हैं, या औरतें हैं, या बच्चे, हम हमेशा हमारे प्रोटेस्ट सब पुरअमन होते हैं। इसलिए मैं ये चाहता हूं कि मैं बड़े अदब से अपनी सुप्रीम कोर्ट को कहना चाहता हूं कि 25 मई को आपने हमारी जो हक था, जमहूरी हक था, आपने उसकी तहफ़्फ़ुज़ नहीं किया। हमें मारा गया, लोगों को उठाया गया, घरों में गए, 3-3 बजे लोगों को उठाया पुलिस ने। मुझे अफसोस से कहना पड़ता है कि जो हमारा फंडामेंटल राइट था, उसको प्रोटेक्शन नहीं मिली। मैं बड़े अदब से अपनी अदालतों को कहता हूं कि इस बारी ये याद रखें कि हम रहेंगे पुरअमन, लेकिन ये जो जराइम पेशा लोग हैं, ये जो 18 कत्ल करने वाला मुजरिम राना सनाउल्लाह, आपको इनके ऊपर, और शहबाज शरीफ जिसका ह्यूमन राइट्स की रिपोर्ट में है कि इसने पुलिस मुकाबले में कितने लोग मरवाए हुए हैं, इनके
کے اوپر آپ کو نظر رکھنی ہے. ہم قانون کے بیچ میں رہیں گے, ہم پرامن ہوں گے, ہر جگہ پرامن ہوں گے. اور ہمارے نوجوانوں آپ دیکھتے رہے, کوئی بھی کسی قسم کی بھی انتشار آپ نے نہیں ہونے دینا, کیونکہ یہ تحریک انصاف ایک وہ جماعت ہے جو سب انسانوں کو لے کے چلتی ہے. اب میں چاہوں گا کہ ہمارا سفر شروع ہو. اس سے پہلے آپ نے سب نے ہاتھ اٹھا کے ایک حلف لینا ہے. میں یہاں سے پڑھوں گا, آپ نے وہاں سے ریپیٹ کرنا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم حلف اٹھاتے ہیں کہ ہم پاکستان کے آئین کی ہمیشہ پاسداری کریں گے. ہم پاکستان کی خود مختاری کا تحفظ کریں گے کہ ہم کبھی بھی اللہ کے سوا کسی کے سامنے نہیں جھکیں گے, اور ہم حقیقی آزادی کہ اس جہاد میں آخر تک عمران خان کے ساتھ جدوجہد کریں گے اور ہر قسم کی قربانی کے لیے تیار رہیں گے. اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو, آمین. ہم سفر کا آغاز کرتے ہیں دعائے سفر سے. سبحان الذی سخر لنا ھذا وما كنا له مقرنین وانا الی ربنا لمنقلبون. اللہ تعالیٰ پاک ہے جس نے سواری کو ہمارے قبضے میں دے دیا, اور اس کی قدرت کے بغیر ہم اسے قبضے میں کرنے والے نہ تھے. بلا شبہ ہم کو اپنے رب کی طرف جانا ہے. چلیں جی بسم اللہ کریں, سفر کا آغاز کریں. چلیں جی کنٹینر موو کریں. پہلے میڈیا کے سامنے گاڑیاں, آپ لوگ نکلیں, آپ بھائی نکلیں. چلیں جی ہم دیکھیں گے, لازم ہے ہم دیکھیں گے. چلو جی چلو. چلے چلے, آپ لوگ پہلے, آپ لوگ چھوڑ کے گاڑی آپ لوگ نکلیں. آپ بھائی آپ آگے جائیں نا, آگے جائیں. میڈیا کی گاڑی آگے موو کریں. چلیے چلے چلے. پولیس کے آپ ادھر رکیں, آپ ادھر رکیں, آپ ادھر ان کو رکیں. چلیے جی کنٹینر چلائیں. آپ سائڈ پہ رہیں, سائڈ پہ. چلیں جی چلیں. ڈیجیٹل وین آپ چلو. نعرہ تکبیر. چلیں جی شاباش. چلے چلے چلے. یہ جذبہ ہے پاکستانی قوم کا. آپ کو خراج تحسین, آپ کو سلوٹ, آپ کو سلوٹ. چلے جی چلے چلے. یا رسول اللہ سے چلے چلے چلے. احمد اس گاڑی کو چلا دیں.
بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایک منٹ ایک چیز اور. جیسے اب چل رہے ہیں میں آج آپ سب کے سامنے اناؤنس کرنا چاہتا ہوں کہ پنجاب کے اندر ہم ارشد شریف شہید کے لیے یونیورسٹی آف جرنلزم کا یہاں سنگ بنیاد رکھیں گے اور انشاءاللہ ایک یونیورسٹی بنائیں گے اس کے لیے. ارشد شریف شہید یونیورسٹی آف جرنلزم. ماشاءاللہ. چلیں جی احمد. آپ لوگ اس طرف منہ کر لیں تاکہ چلے قافلے کی صورت. اس طرف. سفر بڑا لمبا ہے جی. چلے چلتے رہے تو کون سا اپنا کمال تھا. یہ وہ سفر تھا جس میں ٹھہرنا محال تھا. چلے تاروں کی کس بات ہے. یہ تار تو اتار دیں. ابھی اس تار کی ضرورت نہیں. اگلے اسپاٹ پہ لگائیں گے نا. چلو آگے چلے. آپ موو کریں. یہ تار ہٹا دیں ابھی نا. یہ تار ہٹا دو ابھی. آپ بعد میں لگا دیں گے.